बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम किस्सा आर्ट इंटरटेनमेंट के सुनने और जानने वालों को दिल की गहराइयों से खुशामदीद। दुआ है पाक परवरदिगार से वो सब सुनने वालों को अपने करम की चादर से हमेशा ढांपे रखे। अल्लाह पाक आपके जान व माल रिस्क में बरकत अता फरमाए। करम सदा आपके साथ शामिल हाल रहे। आप सबसे दरख्वास्त है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर और लाइक करें। अल्लाह आपको इसकी जज़ाए खैर अता करे और खैर की रहमतें राहतें आप पर नाजिल हों। अच्छे लफ्ज़ों की दुआ को आगे फैलाना सदका जारिया है। इस सदका जारिया में आप हमारा साथ दीजिए। अपने हाथों को उस शान करीमी के आगे बुलंद कर लीजिए। अपनी हर दुआ पर आमीन की सदाएं लगाते जाएं। अल्लाह ताला हर एक की आमीन कबूल फरमाए। ए रब्बुल इज़्ज़त, ए सारी कायनात के शहंशाह, ए सारी मखलूक को पालने वाले, ए आसमानों ज़मीनों के मालिक, ए ज़िंदगी और मौत का फ़ैसला करने वाले, ए अल्लाह पाक, ए हमारे बहुत मेहरबान मालिक। बेशक तेरे जैसा कोई नहीं, तू अकेला है, तेरा कोई शरीक नहीं, तेरा कोई हमसर नहीं। तुझे तेरे जलाल व इज़्ज़त व अज़मत का वास्ता, तुझे तेरे शानी करीमी का वास्ता। हम सब को दुनिया व आखिरत की तमाम भलाइयाँ व आफ़ियत अता फ़रमा। ए हमारे रहीम अल्लाह, ए हमारे करीम अल्लाह, हमारा सब्र, हमारा दिल, हमारी आँख और इससे निकलने वाले आंसू तेरे कुन के शुद्दत के मुंतज़िर हैं। ए अल्लाह, तू हमारी मुस्कुराहटों से लेकर हमारे आंसुओं के पलकों में ज़ब्त हो जाने तक सब कुछ जानता है। ये अल्लाह पाक, हमारी आजमाइश ख़त्म करके हमारे लिए रहमत के ऐसे दरवाज़े खोल दे जिसकी वसअत हमें हैरान कर दे। ए अल्लाह पाक, हमें मांगने का सलीका नहीं आता, फिर भी हर रोज़ हाथ फैलाए उस यकीन के साथ तुझसे मांगते हैं, तेरे सिवा कोई हमारी दुआओं को कबूल करने वाला नहीं। ए मालिक, हमारी टूटी फूटी दुआओं को न देख, हमारा तुझ पर जो यकीन कामिल है उसको देख, हमारी हाजतों को पूरा फरमा। ए अल्लाह पाक, तू खुद कहता है मुझसे अपनी उम्मीदें और तवक्कात वाबस्ता रखो, मैं तुम्हें बख्शता रहूँगा। ए अल्लाह, तेरे बंदे बंदियाँ दिल में मुरादें लेकर बैठे हैं, आसे लेकर बैठे हैं, उम्मीदें लेकर बैठे हैं, फरियादें लेकर आए हैं, गम की कहानियाँ लेकर आए हैं। सखिया का सबकी उम्मीदें पूरी फरमा, सबकी आसें पूरी फरमा, सबकी मुरादें पूरी फरमा, सबकी मुश्किलें हल फरमा, नाकामियाँ दूर फरमा, बरकतों के दरवाज़े खोल दे, रहमतों के दरवाज़े खोल दे, अताओं के दरवाज़े खोल दे। बिन मांगे सदा अता फरमा, सबको अता फरमा, बिन मांगे हम सबको सदा अता फरमा। दुनिया व आखिरत की खैरें अता फरमा, किसी को भी महरूम ना फरमा। कायनात में कोई भी इतनी शिद्दत से किसी का इंतज़ार नहीं करता जितना मेरे अल्लाह तू अपने बंदों का करता है। हम सब की मग़फ़रत फरमा, हम सब को माफ़ फरमा, हम सब को आफ़ियत अता फरमा। ए अल्लाह, हम सब को हिदायत दे, कामिल ईमान दे, कामिल इखलास दे, कामिल अखलाक दे, दिल की दुनिया शाद कर दे। ए अल्लाह, हम सब की मुश्किलें दूर फरमा। ए अल्लाह, हम सब की ज़रूरतें पूरी फरमा, मुश्किलें दूर फरमा। ए अल्लाह, हमारे हर कदम पर अपनी रहमत को मुतवज्जा फरमा, अपने फ़ज़ल को मुतवज्जा फरमा, अपने करम को मुतवज्जा फरमा। ए अल्लाह, जो मांगा है वो अता फरमा, जो नहीं मांगा वो अता फरमा। ए अल्लाह, हम सबको मुश्किलों से बचा, दुनिया के दुखों तकलीफ़ों से बचा। ए अल्लाह, हमारे लिए आसानियाँ कर दे। या अल्लाह, हम दुनिया के दुख सह नहीं सकते, अपनी रहमत की बारिश कर दे, हमसे राज़ी हो जा, करम कर दे, रहम कर दे। ए अल्लाह पाक, किस्सा आर्ट इंटरटेनमेंट के सुनने वालों के दुखों को सुकून में बदल दे। या अल्लाह, इनकी परेशानियों को राहत में बदल दे। या अल्लाह, जो बीमार है, मुज़ीब मर्ज़ में मुब्तला है, उनको सेहत शिफा अता फरमा दे। या अल्लाह, इनके दिल अंदर से टूट चुके हैं, या अल्लाह इनके दिल बड़े परेशान हैं, इनके दिलों को सुकून दे दे। या अल्लाह, हम सबको ऐसा बना जो तुझे पसंद हो। या अल्लाह, हम तुझसे मोहब्बत करते हैं, तू भी हमसे मोहब्बत करता है, तभी तो तेरे नाम को, तेरे घर को देख रहे हैं। या अल्लाह, हमें हर आजमाइश से बचा,
محرومیوں سے بچا، ناکامیوں سے بچا۔ اللہ ہمارے ہر گناہ کو معاف فرما، ہماری ہر خطاؤں کو معاف فرما۔ اگلے پچھلے ظاہر باطن ہر خطاؤں کو معافی مانگتے ہیں، ہم سب کو معاف فرما۔ اے اللہ یہ سر تیرے سامنے جھکتے ہیں، انہیں دنیا کے سامنے جھکنے سے بچانا۔ مولا رحم فرمانا، مولا کرم فرمانا، سب سے راضی ہو جانا، سب کو عافیت بخشنا۔ اے اللہ ہم سب کا ایمان کے ساتھ خاتمہ فرمانا، باقی کی حالت عطا فرمانا، موت کے وقت آسان بنانا۔ دنیا یا اللہ موت کی سختی سے بچانا۔ یا اللہ پاک ہماری روح جب دنیا سے رخصت ہو تو نفس مطمئنہ کے ساتھ تجھ سے ملنے کے لیے کوئی شرمندگی نہ ہو۔ یا اللہ قبر کے اندھیرے اور عذاب سے بچانا، منکر نکیر کے سوالات کے وقت ہماری مدد فرمانا۔ اے اللہ پاک ہمیں قیامت کی رسوائی سے بچانا، ہم سب کی پردہ پوشی فرمانا، اپنے عرش کے سائے میں جگہ دینا، ہماری قبر کو روشن اور کشادہ کر دینا، ہماری قبروں میں پہلے سے ہی ایک رفیق عطا فرما دینا۔ یا اللہ پاک قیامت کے روز اپنا دیدار نصیب فرمانا، ہمارا نامہ اعمال ہمارے دائیں ہاتھ میں دینا۔ یا اللہ ہمیں قیامت کی گرمی اور جہنم کی آگ سے محفوظ فرمانا۔ اے اللہ پاک ہم سب کو نبی پاک کی شفاعت نصیب فرمانا، ان کے ہاتھوں سے حوض کوثر کا پانی پینا نصیب فرمانا، جنت کے وارثوں میں ہم سب کا شمار کر دینا۔ اے اللہ پاک ہمیں جنت کا وارث بنا دینا، جنت کے وارثوں میں ہم سب کا شمار کر دینا۔ اے اللہ پاک سب کو جنت عطا کرنا، کسی کو بھی محروم نہ کرنا، سب کی جھولیوں کو بھر دینا۔ اے اللہ پاک سب کو اپنے مقاصد میں کامیاب فرمانا، سب کے مسائل مشکلات اپنے کامل قدرت سے ختم فرمانا، بے اولاد جوڑوں کو اولاد جیسی نعمت سے نواز دے۔ اے اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو جا، سب کے رزق میں، مال میں، دولت میں اضافہ فرما، اپنے غیبی خزانے سے مدد فرما، بچے بچیوں کے اچھے سے اچھے گھرانوں میں نیک صالحہ رشتے عطا فرما، رزق میں برکت عطا فرما، سب کو دنیا و آخرت کی عزتوں سے مالا مال فرما، علت قلت ذلت سے بچا۔ اے اللہ پاک ہمارے ہر خواب سے تو باخبر ہے، اپنی عطاؤں سے سب کے دامن کو بھر دے۔ اے تمام جہانوں کے مالک ہماری دعا کو قبول فرما، پوری دنیا کو روشن کرنے والے ہم سب کی دنیا و آخرت کو اپنے نور سے منور کر دے، سب کا بھلا سب کی خیر کر دے۔ تیری بے نیازی کا واسطہ بے شمار اور بے حساب عطا فرما، جس سے اندیشہ زوال نہ ہو۔ کائنات کے سارے خزانے تیرے پاس ہیں، معجزوں کے یقین کے عرش سے کن کی صدا آئے گی۔ اے اللہ سب کو اپنی شان و صفات کے مطابق نواز دے، آمین ثم آمین۔